आसमान बात है, ज़मीं भी उसके लिए। आसमान बात है, ज़मीं भी उसके लिए। आसमान बात है, ज़मीं भी उसके लिए। आसमान बात है। ऐसा कि कसीदा भी कोई कयामत है ये तक हम तो सुन में मैं क्या सकती जमीन भी उसके लिए, आसमान बातिल है ठीक है जी, बातिल है ये रिपीटिशन है बार बार सी। अगर तुसी हकदार ना होंदे तो मैं कसीदा क्यों शुरू करता। 10 मुहर्रम उमर इब्न साद कमीना अल्लाह की सोते दिन लानत होए। एक कमीना अपने कहने में चुन निकलिया, उधर एक कमीना निकलिया ये तो शहजादा कासिम मैदान में आया। शहजादा कासिम इस कमीने के पास वे कह दे अगर कोई और मजमू होगा ना सारी गल की वजाहत करती फिर फर्दे सानी पढ़ता। फर्दे सानी कमाल है, ऐसा फर्दे सानी जिसका कोई सानी नहीं। लफ्ज़ पे गौर करें मेरी गल ज़ाया ना होए। शहजादा कासिम इस कमीने के पास वे कहते हैं ज़मीं भी उसके लिए, आसमान बात है। ज़मीं भी उसके लिए, आसमान बात है। हमारा ज़िक्र न हो तो जहान बात है। बड़े प्यार से शुक्रिया, बड़ा ही सोना तुझे साथ देता, मेरा दिल बड़ा मुतमईन हो गया। मैं जरा शेर पढ़ना चाह रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह इतनी तुम्हारी तवज्जो हो गई कि मैं शेर पढ़ना चाह आसानी से। ज़मीं भी उसके लिए, आसमान बातें है, हमारा जिक्र ना हो तो जहान बातें है। एक कमीने में कह दे कासिम तू साढ़े नाल जंग लड़ने के वास्ते आ गए। हालांकि कासिम हसी हाजी, हसी नमाजी, हसी कारी कुरान, हसी हाजी, हसी नमाजी, हसी कारी कुरान। जिस इस कमीने ने क्या कासिम साढ़े नाल जंग लड़ने के वास्ते आ गए। हसी हाजी, हसी नमाजी, हसी कारी कुरान। शहजादा कासिम इस कमीने में बस वे कहते कमीना जो मेरा रगत में नहीं है प्यार तो फिर, जो मेरा रगत में नहीं है प्यार तो फिर, नमाज बाद में पहले अज़ान मैं समझ गया क्या कहने शुक्रिया ये थोड़े प्यार का शुक्रिया, थोड़ी ममता का शुक्रिया। ये जिसों ने तुझे तवज्जो की थी एक शेर में औखा समझ के छोड़ गया। पढ़ दिया शाह जाने तेरा जाने कोई जो मेरे दादा का दिल में नहीं है प्यार फिर नमाज बाद में पहले अजान आता है। शेर उसका कमाल एक कमीने में क्या करना कासिम असी सजदे कर कर सजदे इस कमीने ने क्या असंभव सजदे की थे। शहजादा कासिम कमीने दिया तेरे से पाकिया दिन जो दिल में बोझ अली है तो जितने सजदे कर, जो दिल में बोझ अली है तो जितने सजदे कर,
دل میں بغض علی ہے تو جتنے سجدے کا تیری جبین کا زاہد نشان قاتل ہے. میں زاہد لفظ اس وقت استعمال کیتے نا کہ یہ بھی آ سکتے ہیں کہ تیری جبین کا ظالم نشان قاتل. ظالم نہیں استعمال کرتا, زاہد, کیونکہ لفظ استعمال اس وقت کیتے ہیں کہ باہر متقی بھی ہوئے نا کہ پرہیزگار بھی ہوئے, دل اس بغض علی ہوئے. اس واسطے لفظ زاہد استعمال. لو جناب جس شعر واسطے میں قصیدہ شروع کیتے ہیں قطع نہیں آنا بھئی میں شعر پڑھ دلوں پہ لکھنا ہے یا دیواروں پہ لکھنا ہے. اتنے پہلے ڈھیر سارے ذاتیں پہلے لکھ گئے. میں بادشاہ شعر سناؤں نہیں, ٹھیک ہے, اگر تم سمجھ آ گیا یہ میں وعدہ کر رہا اگلے شام اس جشن کا تم شعر یاد رسی یہ میرا تھوڑے دن وعدہ ہویا. ایک کمینہ ایک دن قاسم تسی بھی رسول خدا دے رشتہ دار تے تھوڑے تھوڑے اسی رشتہ دار. قاسم حیرانہ اسی آپس میں کیوں لڑتے پیا, تسی بھی رسول خدا دے رشتہ دار کتنی دادش نوکر نو کتنی دادش. یہ تو میں شیخ آغاز کرسا تو پھر میں پتہ لگ سی علی بھائی یہ جا کمال شیخ باجی خصوصاً میں کاری دعا دیتا ہے تاریخ نے پورا فرق ایک مسجد بند کرنے لگا برپور تھا جو بے کہتے قاسم مسیح کیوں لڑتے پیا تسی بھی رسول خدا دے رشتہ دار اسی بھی رسول خدا دے رشتہ دار جسے اس کمینے گل کی تھی جناب قاسم دے چہرے تے جلال ہے بے کہتے کمینہ تیری کیا ساڑی کیسی رشتہ داری. میں شیر کا کمال اجدہ شیر کا نتیجہ ہے. دیکھو جیسا شیر کا نتیجہ ہے نا پورے ملک جو ویسی داد ملی نہیں. ایک تشنگی ہے, ایک پیاس ہے, اتنے ماحول بڑا سونے میں یقینی موقع میں اتنی داد ہو ایسی جی میں مصرع ہے. ایک کمینہ ویکھے دکھا سے تسی بھی رسول خدا دے رشتہ دار دے اسی لڑتے کیوں میں جناب قاسم اس کمینہ بس ویکھے دکھ کمینہ تیری دیا سانڈی کیسی رشتہ داری. میں